अफवाज पाकिस्तान का भारत को सिखाया सबक हमेशा याद रखा जाएगा। पाकिस्तान और कश्मीर को दुनिया के नक्शे में अजीम बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तलबा को लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए कश्मीरियों ने कुर्बानियाँ दी। विफाक ने आज़ाद कश्मीर के लिए 4 दानिश स्कूल मंजूर किए। लाखों तलबा में मेरिट पर लैपटॉप तकसीम किए। लैपटॉप मशीन नहीं बल्कि एक विजन है। कोरोना के दौरान लैपटॉप के जरिए तालीम जारी रही। जामे कौमी एनर्जी प्लान की तश्कील। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतालिका वजारतों और सूबों की मुशावरत से काम करने की उसूली मंजूरी दे दी। अलहदा सेक्रेटेरिएट बनाने की भी मंजूरी। काबीना की ज़ैली कमेटी बराए तवानाई की सिफारिशात पर जायजा इजलास में फैसला किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का खुसूसी इजलास। मुल्क की मजमूई सियासी मुआशी अमन व अमान की सूरत हाल पर गौर। PIA की निजकारी से हुकूमत को 55 अरब रुपए मिलेंगे। 10 अरब रुपए कैश मिलेगा, जबकि 45 अरब रुपए की हुकूमती इक्विटी होगी। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए निजकारी मोहम्मद अली की वफाकी वज़ीर इत्तलात के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, कौमी एयरलाइंस की निजकारी में वज़ीर आज़म की रहनुमाई शामिल रही। बाकी बिडर्स शामिल ना होते तो निजकारी मुकम्मल ना होती। PIA के लैंडिंग राइट सबसे बड़ा असासा है। निजकारी से सरमायाकारी आएगी। बिजनेस चलाना हुकूमत नहीं, प्राइवेट सेक्टर का काम है। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा, निजकारी को आलमी सतह पर पजीराई मिल रही है। PIA आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब रुपए में खरीद ली। ब्लू वर्ल्ड सिटी इंतजामिया की जानिब से आरिफ हबीब कंसोर्शियम को मुबारकबाद। पाकिस्तानी मईशत तरक्की की तरफ तेजी से गामजन। आलमी सतह पर एतराफ। अमरीकी जरीदे USA टुडे के मुताबिक पाकिस्तान नई बुनियादों पर तरक्की की राह पर गामजन है। बेहतरीन इस्लाहात और निजी शोबे में जिद्दत पाकिस्तान में सरमायाकारी के मंजरनामे को बदल रही है। पाकिस्तान मुस्तहकम इदारा जाती नज़्म व ज़ब्त, बेहतर मैक्रो इकनॉमिक सूरत हाल और अहम शोबों में मजबूत क़यादत के साथ 2026 में दाखिल हो रहा है। ये तमाम अवामिल पाकिस्तान को तवील मुद्दती सरमायाकारी के लिए मजबूत और मौक़े से भरपूर मार्केट के तौर पर पेश कर रहे हैं। पाकिस्तान का टेक्नोलॉजी और आउटसोर्सिंग शोबा बैनुल अक़वामी सतह पर शोहरत हासिल कर रहा है। टेक्सटाइल, फर्टिलाइजर, पैकेजिंग और वैल्यू एडिड फूड प्रोडक्शन जैसे तेजी से बढ़ते शोबों में तरक्की देखी जा रही है। पाकिस्तान में हाउसिंग मार्केट भी अंदरूनी और बैरूनी सरमायाकारों की दिलचस्पी बढ़ा रही है। पाकिस्तान पायादार और तवील तरक्की की राह पर चल पड़ा। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने अमरीकी जरीदे USA टुडे को इंटरव्यू में कहा, मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए नए मौके पैदा हो रहे हैं। पाकिस्तान ने कई बरस बाद प्राइमरी बजट और करंट अकाउंट सरप्लस हासिल किया। तरसीलात ज़र में नुमाया इजाफा बेहतरी का सबब बना। महंगाई 38% की बुलंद तरीन सतह से कम होकर सिंगल डिजिट में आ गई। बरामद कुनंदगान के लिए टैक्स निज़ाम को आसान बनाने के लिए इक़दाम जारी हैं। मुज़ाकरात से पहले रिहाई। नेशनल डायलॉग कमेटी का वज़ीर आज़म से कोट लखपत जेल में कैद PTI की सीनियर क़यादत की पैरोल पर रिहाई का मुतालिबा। कमेटी के रुकन फवाद चौधरी ने एक्स पर पैगाम में लिखा, यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, महमूदुर रशीद और एजाज चौधरी को मुज़ाकराती अमल की क़यादत के लिए पैरोल पर रिहा किया जाए। मुज़ाकरात कामयाब और पायदार तब होंगे जब एतमाद साजी के इक़दामात के साथ शुरू किए जाएं। एतमाद साजी का इक़दाम मुज़ाकरात को नतीजा खेज बनाने में कलीदी किरदार अदा कर सकता है। मुल्क को तकसीम और तनाज़ात से निकाल कर इत्तेहाद और तरक्की की तरफ ले जाना होगा। तमाम सियासी जमातें जामे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और चार्टर ऑफ इकानमी पर इत्तफाक़ राय पैदा करें। हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए अपोजिशन रहनुमाओं की तवील मुशावरत। ज़राए के मुताबिक 5 घंटे से ज़ायद मुशावरती नशिस्त में वज़ीर आज़म की पेशकश पर गौर। तहरीक इंसाफ के लीडर के सियासी DNA में मुज़ाकरात की गुंजाइश नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम। कहा, बानी तहरीक इंसाफ ने सारी जिंदगी अपने ज़ाती मफाद पर फोकस किया है। वज़ीर आज़म तवातुर के साथ तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं। अल्लाह करे मस्बत और नतीजा खेज मुज़ाकरात हो सके। मुज़ाकरात कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर किए जाते हैं। बानी तहरीक इंसाफ कोई उसूल परस्त शख्स नहीं। वो ज़ाती फ़ायदे के लिए उसूल और इंसानी रिश्ते सब रोन सकता है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह का कहना है कि सियासत और जमहूरियत मुज़ाकरात से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। सियासी जमातों को मिल बैठ कर मसाइल पर बात करनी चाहिए। राना सनाउल्लाह ने कहा, वज़ीर आज़म पहले भी 4 बार तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की दावत दे चुके हैं। बानी तहरीक इंसाफ ने मस्बत जवाब नहीं दिया।
اسٹریٹ پاور کی تیاری شروع کر دی، نوجوان ہر سطح پر تیار رہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا انصاف اسٹوڈنٹس فیڈریشن سے خطاب، کہا آئین ہمیں پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے، قانون کی پاسداری ہی پی ٹی آئی کی پہچان ہے، کبھی تشدد یا غیر آئینی راستہ اختیار نہیں کیا۔ ملک دشمن سیاسی جماعتوں نے اقتدار کی خاطر ہمیشہ اداروں اور جمہوریت کو نقصان پہنچایا۔ غلط سیاسی کلچر اور انتشار کی سیاست انہیں کرپٹ عناصر نے متعارف کرائی۔ نوجوان ملک دشمن بیانیے اور منفی پروپیگنڈے سے ہوشیار رہیں۔ حقیقی آزادی کی جدوجہد آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر جاری رہے گی۔ پنجاب پراپرٹی آنرشپ ایکٹ سے متعلق درخواستیں فل بینچ کو ریفر۔ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم نے سرکاری وکیل سے استفسار کیا، قانون مکمل ہوتا ہے، نامکمل کچھ نہیں ہوتا، متاثرہ فریق کہاں جائیں، بغیر رولز بنے کیسے کارروائیاں ہو سکتی ہیں، ڈپٹی کمشنر آرڈر نہیں دے گا تو متاثرہ فریق آرڈر چیلنج کیسے کرے گا۔ تمام درخواستوں میں سنگین نوعیت کے الزامات ہیں، ہر کیس دیکھ رہے ہیں تاکہ آپ کا پتہ چلے ہو کیا رہا ہے، ایسے کام کریں گے تو معاشرے میں انارکی پھیلے گی۔ آپ نے قانون شہادت ختم کر دیا جس کو آئین تحفظ دیتا ہے، معاملہ سول کورٹ میں زیر التوا ہوگا تو ڈی سی متعلقہ کورٹ میں درخواست کرے گا، سول کورٹ پابند ہوگی، کیس ٹریبونل کو بھجوائے۔ 2.5 ماہ بعد آپ نے ٹریبونلز کا نوٹیفیکیشن کیا، ابھی تک آپ کے ٹریبونلز نے کام ہی شروع نہیں کیا۔ وفاقی آئینی عدالت کا کوئٹہ میں بلدیاتی انتخابات روکنے کا حکم امتناع جاری، فریقین کو نوٹس۔ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ درخواست گزار نے موقف اپنایا، کوئٹہ میں حلقہ بندیاں 2017 والی مردم شماری کے تحت ہوئی، اب 2023 کی مردم شماری نوٹیفائی ہونے کے باوجود نئی حلقہ بندیاں نہیں کی گئیں۔ انتخابی شیڈول پر صوبائی حکومت سے مشاورت نہیں کی گئی۔ کوئٹہ میں بلدیاتی الیکشن نئی حلقہ بندیوں کے تحت کرانے کی استدعا، عدالت نے کیس کی آئندہ سماعت جنوری کے تیسرے ہفتے میں مقرر کر دی۔ کوئٹہ میں بلدیاتی الیکشن 28 دسمبر کو شیڈول تھے۔ کراچی میں بے ہنگم ٹریفک اور لاپرواہ ڈرائیور انسانی جانوں کے لیے خطرہ، رواں سال نومبر تک ٹریفک حادثات میں 780 شہریوں کی جان گئی، 11 ماہ میں 11,000 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ ہیوی گاڑیوں سے 233، ٹریلر سے 89 اور ڈمپرز کی ٹکر سے 41 اموات۔ واٹر ٹینکرز کے حادثات میں 52 شہری جاں بحق، مزدا سے 20 اور بس کی ٹکر سے جاں بحق افراد کی تعداد 31 ہے۔ حادثات کی روک تھام کے لیے ٹریفک پولیس کا کریک ڈاؤن، ہیوی وہیکل پر کیمرے اور سپیڈ لمٹ چیکنگ کا نظام لاگو، گاڑیوں میں سیٹ بیلٹس اور موٹر سائیکل سواروں کے لیے ہیلمٹ کی پابندی، ای چالان میں اضافی جرمانے اور سخت سزائیں نافذ کی گئیں۔ سندھ میں 1018 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے منظور، سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا، سیلاب متاثرہ علاقوں کی بحالی، تعلیم، صحت اور بہتر رابطہ کاری ترجیحات ہیں۔ سیلاب سے متاثرہ 1600 اسکولوں کے لیے 340 ارب روپے مختص۔ سندھ میں 9 کیڈٹ کالج اور سکھر میں خواتین یونیورسٹی بن رہی ہے۔ سیلاب متاثرین کے لیے ہاؤسنگ اسکیم پر کام جاری۔ سندھ سولر انرجی منصوبے کے لیے 69.97 ارب روپے مختص۔ گھوٹکی کنکوٹ پل اور دھابیجی انڈسٹریل زون پر بھی کام جاری ہے۔ امریکہ سے آئے سکھ وفد کی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ملاقات، وفد کے ساتھ پنجابی میں گفتگو کی۔ وفد نے پنجاب کے عوامی فلاحی منصوبوں کو سراہا، پنجاب میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ پر مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ صوبے میں سکھ میرج ایکٹ کے نفاذ پر وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین پیش کیا۔ وفد نے کہا کہ پنجاب میں سکھوں کے مقدس مقامات کے باعث پاکستان سے جذباتی اور اٹوٹ رشتہ ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ سکھ بھائیوں سے ملاقات پر خوشی ہوئی۔ صوبے کے 56 گردواروں کی تعمیر و مرمت اور بحالی کا کام جاری ہے۔ اقلیتوں کے لیے 75,000 مائنورٹی کارڈز تقسیم کیے۔ ہر کمیونٹی میں تحفظ کے احساس کے بغیر پنجاب کی ترقی کا سفر نامکمل رہے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ 2026 میں پاکستان کو ممکنہ قدرتی آفات کے خطرات سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ موسمیاتی تبدیلی سے آئندہ سال ہونے والے ممکنہ نقصانات کی روک تھام پر وزیر داخلہ کو بریف کیا گیا۔ این ڈی ایم اے نے خطرات کی پیش کی تشخیص اور مانیٹرنگ کے لیے تیار کی گئی موبائل اپلیکیشن سے متعلق تفصیلات شیئر کی۔ وزیر داخلہ نے آفات سے نمٹنے کی حکمت عملی اور اداروں کے مابین رابطوں کو سراہا اور سول ڈیفنس کے درمیان اشتراک پر زور دیا۔
پاکستان میں آفات سے نمٹنے کے نظام کو مزید فعال اور متحرک بنانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔